आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन। मेरी इंतहाई अजीज़ और मोहतरम कुरान दोस्त बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 3 सूरत अल बकरा की आयात 75 और 76, इशारा 10, सॉरी सफ़ा 10 का इशारा डी। आप सबको खुश आमदीद और आप सबको बहुत मुबारक कि ये आज हमारा आखिरी लेसन पे हम आ गए हैं। सब आपके शौक और लगन और मेहनत का जो की वजह से हो रहा है कि आप इतनी बाकायदगी से इसको सीखने की कोशिश कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे हम QC 2 में आए तो हमने पहला कोर्स तो हमने नमाज का किया था, ठीक है। QC 1 में 2 में आए तो हमने मुसहफ से पढ़ना शुरू किया। पहला जुज यानी पहला पारा हमने शुरू किया, जैसे हमने सूरत फातिहा के बाद सूरत अल बकरा शुरू की और हमने पहले 5 सफ़ात पढ़े थे, ठीक है। उसके बाद QC 3 में हमने अगले 5 सफ़ात पढ़ने थे, सफ़ा 6 से सफ़ा 10 तक। और इसमें मेनली बनी इसराइल कि उनकी एक बड़ी कौम थी जिन्हें अल्लाह ताला ने हिदायत दी, लेकिन उनकी हिदायत की कदर नहीं की। तो उसका सारा बयान हम पढ़ रहे हैं और आज इंशाल्लाह हम 10वें सफ़े का आखिरी इशारा पढ़ लें। अब ये इशारे क्या हैं? हर सफ़े के मज़ामीन को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। हम इनको 4 कहते हैं, इशारे या पॉइंटर्स। इससे हमें मज़मूनों का पता चल जाता है कि कैसे क्या मजमून है। ये एट अ ग्लांस हमें पता चल जाता है और अगर याद करना हो तो भी ये जो है बहुत हमारे लिए मददगार होते हैं। आप लोग चाहें तो ये साथ साथ लोग ये हिफ्ज भी कर लेते हैं, थोड़ा थोड़ा होता है उसको। 7 हफ्ते में 2 क्लासें वो आयतें याद की, तो इस तरह से आप साथ साथ चाहें तो इनको याद भी कर सकते हैं। तो अब इंशाल्लाह इसी तरह से अगले 5 सफ़ात जो हैं वो QC 4 में पढ़ेंगे, फिर उससे अगले जो हैं वो QC 5 में। तो 5 में जाके हमारा पहला पारा ख़त्म होता है। 141 आयात हैं जो इन 4 कोर्सेज में हम ख़त्म करेंगे और बाकी फिर उसके बाद। तो हमने ये भी सीखा था कि हम अपने जो है हाथों की उंगलियों पे ये जो है पेजिस को कर सकते हैं। तो QC 2 हमने दाएं हाथ पे किया था और QC 3 हमने बाएं हाथ पे किया था। तो छठा सफ़ा हमारा ये छोटी उंगली थी और ये अंगूठा जो हमारा ये हमारा 10वां सफ़ा है, ठीक है। और आज हम इसके इशारे, तो हम इनके इशारे दोहरा लेते हैं जी। डॉक्टर रुबीना वकार हमें सफ़ा नंबर 6 के इशारे दोहरा दें अस्सलाम वालेकुम। जी। हिदायत और नतीजा। बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, इस दिन से डरो। शौक। हिदायत बनी इसराइल, नेक काम उस दिन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शाजिया पेज 7 के करवा दें जी। फिर ऑन से निकाल। जी मैम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। फिरौन से निजात, 40 रातें, बिछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। 60 इशारे फिरौन, 40 बिछड़ा और दिखाओ अल्लाह को। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर अनीला नेक्स्ट पेज का करवा दें, 8 का। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी। बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। शॉर्ट। बस्ती, पानी, खाने, सजा। फिर खाना कहेंगे, खाने नहीं कहेंगे, ठीक। हाँ जी, सॉरी। डॉक्टर समीना आप पेज 9 का करवा देंगे हमें रिवाइज। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ते के मुजरिम, बकरा का किस्सा। कायदा, वादा, हफ्ता और बकरा। कायदा वादा हफ्ता बकरा सबके गोल हाथ है इसमें, ठीक है। और इसमें अलार्म सबके एंड में आएगा जो पेज हमने अब जो 10वां सफा जो हम पढ़े। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। ये 4 इशारे जो हैं ये 10वें सफे के हैं और शॉर्ट इशारे होंगे सवाल, कातिल, दिल तब्दील, ठीक है? तो आज हमने कलाम तब्दील जो है ये वाला इशारा हमने पढ़ना है और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपना सिलेबस आज इंशाल्लाह कंप्लीट कर लेंगे। इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस इशारे का हम तारुफ ले लेते हैं। इससे पहले की आयतों से इसका क्या ताल्लुक है? इससे पहले अल्लाह ताला ने इनके दिलों, इनके बनी इसराइल के दिलों के हालात जो थे वो बयान किए कि उनके दिलों में अल्लाह का डर नहीं है। अब मदीने के मुसलमानों के साथ इनकी बदकिरदारियों का बयान चल रहा है कि उनके साथ क्या इनका सलूक क्या था, क्या कुछ करते रहते थे। तो 2 आयत हैं
آج جو ہم نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، اس میں چند نئے الفاظ ہیں وہ، لیکن وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم ان کو سمجھ لیں گے، ہم ان کے ہمیں ان کی حیت کی پہچان ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ ہمارے لیے سیکھنا مشکل نہیں ہوگا، اور پھر ہم دوہرا بھی لیں گے ان کو۔ اسباق دیکھ لیتے ہیں۔ وہ لوگ جو لوگ اللہ کے کلام کو بدلنے میں اور اللہ سے ڈرتے ہیں، بدلنے میں اللہ سے ڈرتے نہیں، یعنی اللہ کے کلام کو بدلنا، ان سے اسلام کو قبول کرنے کی امید مت رکھو۔ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں مسلمانوں کو کہ ان سے کوئی امید نہ رکھو۔ وہ لوگ دو رخے تھے اور انہوں نے حق بات کو چھپانے کی بھرپور کوشش کی۔ آئیے دیکھیں قرآن کتنا آسان ہے، ہر لائن میں صرف ایک ایک لفظ ہمارے لیے نیا۔ تو الحمدللہ کہ اب ہمیں اتنی زیادہ چیزیں جو ہیں اس کی ہمیں آ رہی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تلاوت کون کرے گا؟ سسٹر نائلہ آپ کریں گی؟ کون کرنا چاہتا ہے؟ آج میں نہ کروں؟ چلو آپ، جس سے سر نیلا آپ میں کر، جی آپ کر لیجیے، میں نہیں کروں؟ آپ کر لیں، نہیں، آج مجھے کرنے دیں۔ چلیں آپ کر لیں، کر لیں، کر لیں، کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم يحرفونه من بعد ما أكلوه وهم يعلمون. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ سسٹر۔ جزاک اللہ۔ تو اب ہم ان کے ساتھ ساتھ ہی ہم الفاظ بھی دیکھ لیں گے الحمدللہ، اور ہم اس کا پہلے رننگ ترجمہ، پھر ہم ان کا لفظی ترجمہ کر لیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی آیت کو لیتے ہیں۔ افتطمعون ان یؤمنوا، فا دو، استفہامیہ ہے، ٹھیک ہے، سوالیہ، اور فا یہ دو علیحدہ کریں گے، اور تطمعون تین ٹکڑے ہوں گے۔ کیا پھر تم توقع رکھتے ہو؟ جمع غائب کا مضارع کا صیغہ، تامیہ، ہاں سمیہ کے باب سے تامیہ ہے، یہ اس کا صیغہ تایا شروع میں جمع حاضر کا ہے۔ تو تین سامنے ٹکڑے، فا اور تطمعون۔ ان یومنو، ایکچولی یومنونا ہوتا ہے، یومن تو لفظ نہیں ہے کوئی، ان کی وجہ سے نون حذف ہو گیا۔ فور میں جائیں گے تو یہ ہم اور ڈیٹیل میں پڑھیں گے، یہ والے بھی میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ ان کا مطلب ہے کہ یومنونا تھا تو یومنو وہ ایمان، یہ کہ وہ ایمان لے آئیں گے، یا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے، لکم تمہارے لیے، دو ٹکڑے، لا اور کم ضمیر ہے اور یہ حرف جر ہے۔ وقد کانا، قد یہاں حالانکہ معنوں میں بھی آتا ہے، قد اور کے معنوں میں آتا ہے، قسم کے معنوں میں آتا ہے، جب وہ شروع میں آتا ہے والنجم، ایسے جیسے سورتوں کے شروع والضحیٰ، اور حالانکہ کے معنوں میں آتا ہے جبکہ یا حالانکہ، تو یہاں حالانکہ کے معنوں میں ہے۔ وقد حالانکہ تحقیق، کانا ماضی کا پہلا صیغہ تھا، فریقم منہم ایک گروہ، اردو میں کہتے فریق، تو یہ اسم ہے، ٹھیک ہے، یہ اسم ہے، تنوین سے ہمیں پتہ چلا، منہم ان میں سے، من حرف جر، ہم تنوین، یسمعون وہ سنتے تھے، پھر کلام مضارع اللہ، یہ تو مضارع کا جمع کا غائب کا، غائب غائب کا غائب صیغہ۔ ہے۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں کو پہچان الحمدللہ ہوگی ہے۔ کلام جو ہے یہ اسم ہے، اللہ اس میں جلالہ ہے۔ جلالہ۔ ثم پھر، خاصا۔ یحرفونہ، اب دیکھیں ہو علیحدہ کرتے ہیں ضمیر کو، مضارع جمع۔ یحرفونہ، اب یحرفونہ سے ملتا جلتا کون سے آپ نے پڑھا ہوا اس طرح کا صیغہ؟ یعلمون، ہے نا، یعلمون، پہلے سے تھا اور سیکنڈ زیر تھی، یعلمون، تو اس کا مطلب ہے اس کا ماضی کیا ہوگا؟ اس کا ماضی تھا علامہ، حریفہ علامہ اور حرف، عرفہ۔ حرف، حرفہ اور ٹھیک ہے، افعال کے اور یہ دو ٹکڑے، حریفہ کا نام حرفہ۔ حرف، جی حرفہ، یہ حرفہ مضارع کا مطلب حرفہ ہے حرفہ، ہو علیحدہ ہو جائے گا، ضمیر علیحدہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے، تو یہ
فعل مضارع ہے، جمع غائب، اور اس ساتھ یہ ضمیر ہے۔ ضمائر بھی اسم ہوتے ہیں۔ من بعدی، من حرف جر، بعدی اسم ظرف، اقلہ، یعنی خلا سے اقلہ کے بھی دو ٹکڑے، اقلو اور کلام کو ہا سمجھ، ہو اس کلام کو، یعنی اس کو سمجھ لینے کے بعد جو ہے جی وہ اس میں تبدیلی کر دیتے تھے۔ تحریف نہیں کہتے، تعریف کر دی، دیکھو اس کا مصدر تو تحریف ہی بنے گا نا، جیسے تعلیم بنتا ہے علامہ کا، تو رفع کا تحریف بنے گا، تحریف نہیں ہوتا چینجز کر دینی۔ جی تو پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو، بات اس کلام کو سمجھنے کی، اس یعنی کلام کی بات ہو رہی ہے، وہ جو ہے وہ کلام کے لیے آیا ہے، ٹھیک ہے، عقلہ اس کو سمجھنے کے بعد، وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جانتے تھے، پتا تھا کہ یہ ٹھیک ہے، لیکن جان بوجھ کے اس کو بدل کے، اور جو بدلا ہوا ہوتا تھا کہتے تھے کہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ ظاہر ہے کہ اس طرح سے اس میں چینج کرنا تھا۔ اب یہی پچھلی کتابوں کا کیا مسئلہ، یہی تو مسئلہ تھا کہ جو اوریجنل اللہ تعالیٰ کی کتاب تھی، تورات جو اوریجنل تھی وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی، انجیل جو اوریجنل تھی وہ بھی ایگزسٹ نہیں کرتی، انہوں نے چینجز کر دیا، ہر سال اس کا لیٹسٹ ایڈیشن چھاپ دیتے ہیں۔ لیکن قرآن پاک کا اللہ تعالیٰ نے ذمہ لیا اس کی حفاظت کا، یہ جس شکل میں تھا اس شکل میں بھی الحمدللہ محفوظ ہے، اور ہمیشہ قیامت تک رہے گا۔ تو یہ تحریف کر دیتے، اس کے بدل دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ بس اس میں کوئی مشکل تو نہیں، اس کو دہرا لیتے ہیں ہم دو بار، میرے ساتھ دہرائیے۔ افتطمعون ان یؤمنوا، أفتطمعون أفتطمعون أن أن یؤمنو يؤمنوا یا پھر تم توقع رکھتے ہو یہ کہ وہ ایمان لے آئیں؟ تم توقع رکھتے کیا ہو پھر تم توقع توقع رکھتے ہو رکھتے ہو یہ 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 کہ کہ وہ وہ کہ وہ ایمان ایمان لے ایمان آئیں لائیں گے گے؟ ایک دفعہ اور دہرائیے، لے آئیں گے۔ ایک دفعہ اور دہرائیے۔ أفتطمعون افتطمعون ان أن یؤمنو يؤمنوا، کیا کیا پھر پھر تم کیا تم پھر تم رکھتے توقع ہو رکھتے یہ ہو کہ وہ یہ کہ وہ ایمان ایمان لے لے آئیں آئیں گے؟ گے؟ ایمان لے آئیں گے؟ ایمان لے آئیں گے؟ ہم نے ہم فریز سے کیوں یاد رکھتے ہیں، اس سے ہمیں بہتر سمجھ آتی ہے، ٹھیک ہے۔ ثم يحرفونہ، ثم يحرفونه ثم يحرفونه ما يحرفونه پھر وہ بدل پھر دیتے وہ بدل دیتے تھے بدل اس دیتے کو۔ ہیں اسے، پھر پھر وہ وہ بدل بدل دیتے تھے اس کو اسے شاباش، تو یہ ہمیں ٹکڑے یہاں کرنے ہیں، یا ہم نے تین ٹکڑے کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ ان کی وجہ سے یہاں نون جو ہے نا وہ ڈراپ ہو گیا، رائٹ، الحمدللہ۔ أكلوه اکلو کے بھی دو ٹکڑے، ٹھیک ہے، ماں باقی اخلا سے نام کو سمجھ لینے کے کلام کو سمجھ لینے کے بعد جو ہے کرتے تھے کہ سمجھ آ گئی ماں ہے کہ یہ ہے، لیکن جان بوجھ کے اس کو چینج کر کے کلام کو لوگ سمجھ بتاتے لینے یہ تھے کہ ہاں کے ہاں بعد بہت اس یہ کلام چیز ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کتنے اہل ایمان اس بات کی امید کر رہے تھے کہ مدینہ کے بنی اسرائیل یعنی یہود جو ہیں وہ اسلام قبول کر لیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان یہودیوں کی حقیقت بیان کر دی ہے کہ ان سے توقع مت رکھو، کیونکہ ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے جو اس میں تحریف کر دیتا ہے، اس کو بدل دیتا ہے، سمجھتے ہیں اور پتہ ہے کہ ٹھیک ہے، لیکن چینج کر کے بتاتے ہیں کہ نہیں نہیں، اس طرح سے فریقم منہم، اس میں یہود کی ان علماء کی طرف اشارہ ہے جو اللہ کا کلام سنتے تھے اور پھر اسے اپنی مرضی کے مطابق بدل دیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ علم کا غلط استعمال کرنے والے کے مقابلے میں ایک عام انسان، مائکس دیکھتے ہیں، پھر آپ کو کیونکہ سمجھ نہیں آئے گی، مائکس بند کر پلیز، مائکس، تھینک یو۔ یہی وجہ کہ علم کا غلط استعمال کرنے والے کے مقابلے میں ایک عام انسان کے لیے حق کو تسلیم کرنا آسان ہوتا ہے، یعنی ان کو جان کے مطلب ورغلانے والی غلط بات بتاتے تھے، کیونکہ اس وقت تو یہ تھا نا کہ جو علماء ہیں ان کو ڈیٹیلز پتا ہوتی تھی، عام لوگوں کو نہیں پتا ہوتی تھی، وہ ان کو بتا رہے ہوتے تھے، تو ان میں چینجز کر کے، اور بات پہلے بھی ہم نے پڑھا تھا جب ہم نے دو روپے پڑھا تھا، منافقین کی بات پڑھی، تو یہ اس طرح سے کرتے تھے، تو ان میں سے ایک گروہ تھا، اور یہ کس گروہ کی بات ہو رہی ہے، بعض میں سوال آ جاتے ہیں، یہ یہود کے علماء کی منافق طرف اشارہ، علماء جو علماء تھے ان کے نا، اگر وہ جو بتانے یہودیوں والے کے تھے وہاں جو چینجز کر کے اور کہتے تھے نہیں یہ اس میں یہ لکھا ہے، لوگوں کو غلط بات بتاتے تھے۔ حدیث لیتے ہیں، ایک ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس سے علم
علم دین کی کوئی ایسی بات پوچھی جائے جسے وہ جانتا ہے، پھر وہ اسے چھپائے، تو قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ ترمذی کی روایت ہے، آپ سوچو، آگ کی لگام پہنائی جائے گی، یعنی پتہ ہو اور جان کے اس کو چھپائے یا اس کو غلط بتائے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ قیامت کے دن اس کو آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ایسی عادت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے۔ دیکھیے میں نے اس کے فوراً بات کہی کہ کہتے ہیں نا، جیسے اس طرح کی بات ہو تو فوراً اس کے اکارڈنگلی ہمیں دعا مانگ لینی چاہیے، تو وہ ریفلیکسلی ہم یہ دعا مانگ لیتے ہیں، اور وہی بات دیکھیں، ایسی عادت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے، آمین ثم آمین۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ جہاں بھی ایسا آتا ہے، اسی طرح جہاں کہیں اللہ تعالیٰ کی کسی سے اس کا ذکر ہے اس سے ریلیٹڈ بھی ہم ہمیشہ دعا مانگ لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے تواب الرحیم کی بات ہے، تواب کی بات ہے تو فوراً ہم کہیں گے کہ اللہ ہماری توبہ بھی قبول کرے، ٹھیک ہے، ہمیں بھی معاف جو ہے اب فوراً استغفار کر لیتے ہیں۔ اب وہ تھوڑی سی، یہ ہم نے شرح بھی دیکھ لی اس کی، اب آپ لوگوں کی باری، علم جس کی پہلے باری کس کی نہیں ہے؟ جی سسٹر شہناز امین، یہ ریوائز کرائیے ترجمے کے ساتھ ہمیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اعوذ وعلیکم۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افتطمعون، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو، ان یؤمنوا، یہ کہ وہ ایمان لے آئیں، لکم تمہارے لیے، گے بھی ہے، لے آئیں گے۔ لے آئیں گے، یؤمنوا وہ ایمان لے آئیں گے، لکم تمہارے لیے، وقد حالانکہ تحقیق کانا تھا، فریق منہم ایک گروہ ان میں سے، یسمعون وہ سنتے تھے، کلام اللہ اللہ کا کلام، ثم پھر یحرفونہ پھر وہ بدل دیتے تھے اسے، من بعدہ بعد میں، ما آکلوہ اس کلام کو سمجھ لینے کے، وہم یعلمون اور وہ جانتے تھے۔ جزاک اللہ۔ یہ سسٹر، یہ ایمان لے آئیں گے، یہ ایکچولی ہیومن نونا ہے، ٹھیک ہے، ہیومن نونا ہے، تو پاسٹ اور فیوچر دونوں اس کا ترجمہ ہوتا ہے۔ یہ نون جب ان آتا ہے نا تو وہ نون کو ڈراپ کر دیتا ہے، یا جہاں بھی آئے جی گا کہ آپ قرآن پاک پڑھیں تو یہ نوٹ کریں، تو اس وجہ سے ہم نے اس کا ترجمہ وہ ایمان لے آئیں گے۔ جزاک اللہ۔ جی، امید ہے جزاک باقی اللہ لوگوں خیر۔ نے بھی اس کو جو ہے وہ ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں نے دہرایا، تو الحمدللہ۔ اب اگلی آیت لیتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، حرف ہے، اذا اسم ظرف ہے، لاقو، اب کیا ماضی لاقیہ کا جمع، جمع غائب کا ماضی جمع، ماضی، اللہ زینا اسم موصولہ ہے، آمنو یہ بھی ماضی کا جمع غائب ماضی کا کا ہے، جمع، کالو تو وہ کہتے ہیں، یعنی یہودی جو ہیں، جو مسلمانوں سے ملتے ہیں تو کہتے کیا کہتے ہیں، آمنا کہ کیا ہم بھی ایمان لائے، وَإِذَا اور جب خلا بعضهم إِلَىٰ بعض، جب اکیلے میں ہوتا ہے ان کا کوئی، یعنی ایک بات دوسروں کے پاس، قالو تو کیا کہتے ہیں، اتحدثونہم کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما وہ جو فتح اللہ علیکم کھولا ہے اللہ نے تم پر، اتحدثون، اب اس کے ٹکڑے کریں گے، ایک تو ٹکڑا ہو گیا، تو تو حدث حدثو، دوسرا ہو گیا، اور ہم تیسرا، جی سمجھ میں آتی ہے؟ 3 ٹکڑے، جی حدثونا بھی اسی طرح سے ہے، تو قلمونا کی طرح سے، درمیان میں تشدید آ رہی ہے، تو یہ بھی پھر اس کا ریفرنس ٹیبل تفیل حدثا، تفیل یہ سے ہاں، تفیل سے باب تفعیل سے ہے، ٹھیک ہے، شاباش۔ فتح ہم پہلے سے پڑھ چکے ہیں، کھولا اللہ نے علیکم تم پر، یعنی وہ کہتے ہیں کہ جن باتوں کا تمہیں پتہ ہے تو وہ دوسرے لوگوں کو جو ہے وہ نہ بتاؤ، ان کو نہ بیان کرو، کسی کو پتہ نہ چلے ان باتوں کا، ورنہ کیا ہوگا، وہ کہتے ہیں لیحاجوکم بہی عند ربکم، تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف اس کو تمہارے رب کے پاس، یعنی وہ کہتے ہیں لوگوں کو اگر بتا دو گے کہ اس میں کیا لکھا ہے تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ لوگ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے پاس
اس کو حجت بنائیں گے تمہارے خلاف کہ تم لوگوں کو تو صحیح بات پتا تھی. اب اتنی یعنی ان کی عقل، یا کہنا چاہیے ان کا نالج اتنا برا تھا کہ ان کو یہ نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ تو ہمارے دلوں کے بھید بھی جانتا ہے کہ ہم سوچ کیا رہے ہیں، کیا کچھ ہے. اللہ تعالیٰ کو تو پتا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ اس میں بتانے کی ضرورت نہیں. لیکن اب یہ یوز یا اور پیش آیا تو آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ کوئی چار حرفی ہے جس کا فعل مضارع پیش سے بنا تفیل ہے، کا ہے، ٹھیک ہے، اور حاج غائب کا. حاج یہ ہاں حاجہ جا، حاج حاجہ جا، حاج تو ہاسبہ، ہاسبہ کے پیٹرن پہ آئے گا نا. دیکھو الف آ رہا ہے، یہ شد ہے نا تو دو مفائلہ سیم آ گئے. حاجہ جا تو ہاسبہ، حاجہ حاج مفعلہ ٹھیک ہے نا، یعنی حجت بنانا. تو یہ مفعلہ کے باب سے ہے، اور اس کا ریفرنس ٹیبل جو ہے وہ حاسبہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا غائب کا جمع کا صیغہ. تو ٹکڑے اس کے بھی ہم تین کریں گے، لی تاکہ. میں نے بتایا تھا نا، ہم جب فعل کے ساتھ لی آتا ہے تو وہ تاکہ کے معنوں میں آتا ہے. ٹھیک ہے، لی تدبرو پڑھا تھا نا ہم نے اسی بان میں بھی، تاکہ وہ حجت بنائے کم یعنی تمہارے خلاف. سمجھ بھی کے دو ٹکڑے، بی حرف جر اور ہی جو ہے وہ ضمیر ہے. ہا یا ہی کا وہی مطلب ہوتا ہے. اندہ اسم ظرف ہے، یاد ہے نا، استعمال ہوتا ہے حرف جر کی طرح لیکن یہ اسم ظرف ہے. اس میں یہاں بھی اس کو اندہ ربی کم، ربی کم کے بھی دو ٹکڑے، رب اور کم. اور کم ٹھیک ہے، اسم ہے اور یہ ضمیر ہے، تمہاری رب کے پاس. یعنی وہ کہتے ہیں کہ تم بیان، تم کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان کو وہ جو کھولا ہے اللہ نے تم پر تاکہ وہ حجت بنائے تمہارے خلاف اس کو تمہارے رب کے پاس. افلا تاقلون، کیا پھر تم نہیں سمجھتے. آ فا اور لا، پھر اس کے بھی تین ٹکڑے. تین ٹکڑے یہ سوالی تاکلون حمزہ زبر ہے. ٹھیک ہے، یہاں بھی جو اوپر بھی یہاں بھی آیا تھا یہ بھی حمزہ زبر ہے. ٹھیک ہے، یہ لام دے لی تاکہ کے معنی میں آیا. ٹکڑوں کی سمجھ آ جاتی تو ہمیں یہ بڑا فائدے مند بات ہوتی ہے. اس سے ہم پھر ترجمہ اچھا، جب ہمیں پتا کہ لی ہے، یہ یوہاجون نہ ہے، لی کی وجہ سے بھی وہ نون یہاں سے بھی حذف ہو گیا نا. لی یوہاجونا تو ہمیں سمجھ آئے گی کہ یہ کیا لفظ ہے، تو کیسے اس کا معنی بنے گی اور کون سا یہ سیگا. اگر ہم ٹکڑے نہ کریں تو ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے چیزیں بہت سمپلیفائی ہو جاتے ہیں. جیسے اس میں بھی ہمیں ٹکڑے تو ہمیں سمجھ آ گئی. اور دیکھیں عربی جو ہے نا وہ آوازوں کی، ساؤنڈز کی زبان ہے. اس کو معنی کو چھوڑ دیں، اس کو میچ کریں کہ کس کے ساتھ ملتا ہے. تو اس سے پھر آپ کو فوراً اس کا باب یا جو اس کا ہے گروپ سمجھ آ جائے گی اور اس کا صیغہ بھی سمجھ آ جاتا ہے. ٹھیک، تو اس بہت آسان ہو جاتا ہے. میں ہر دفعہ حرفوں کی پہچان اور یہ کیوں کرواتی ہوں کہ جیسے جیسے آپ آگے جائیں گے تو آپ کو آسانی ہوگی. یہی آگے یہی ہونا ہے کہ آپ کو ہم نے پوچھنا اچھا ہے جس کا کیا ریفرنس ٹیبل ہے، کا کیا باب ہے. تو الحمدللہ کہ آپ کے سمجھ میں آ رہا ہے الحمد. اب اس میں کسی کو کوئی مشکل تو بات نہیں. اب دو دو بار اس کو دوہرا لیتے ہیں ترجمے کے ساتھ تاکہ ہمیں اور پکا ہو جائے. کالو اتحدثونہم، قالوا قالوا اتحدثونهم وتحدثون تحدثونهم کہتے ہیں کیا تم بیان تو کرتے کہتے ہیں کیا تم تو کہتے کہتے ہیں ہیں کیا تم بیان کیا کہتے کرتے ہیں ہو کیا تم تم ان بیان سے بیان کرتے ہو ان سے، کرتے ہو ان سے. ایک بار اور دہرائیے. قالوا قالوا اتحدثونہم وتحدثونهم، تو کہتے ہیں کیا تم تو کہتے بیان ہیں کیا کرتے تم ہو ان بیان سے. کرتے ہو بیان ان سے کیا تم بیان کرتے ہو ان سے. کلیئر ہو گیا نا سر. اسی طرح فتح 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 اللہ اللہ علیکم، فتح فتح بما اللہ فتح اللہ علیکم، علیکم کھولا ہے کھولا اللہ ہے نے اللہ نے تم پر. سمپل ہے. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی دیکھیں اللہ نے علیکم ٹکڑے کیے تو اچھا تم پر ہے فتح. فتح ہمیں فتح ہم پڑھ چکے ہیں. اس طرح اللہ اور تم. غور کریں گے کہ کیا کون سا یہ لفظ ہے اسم فعل حرف میں سے. فعل ہے تو کون سا صیغہ ہے، اسم ہے تو کیسا ہے، واحد ہے، مذکر جمع ہے، مؤنث ہے، مذکر ہے. پھر اچھا، پھر اس طرح سے سات سات چیزیں ہماری سمجھ میں. بعد ان کے بھی اسی طرح دو ٹکڑے ہوں گے. بعد یہ بھی کہ ان کا کوئی ٹکڑا نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے ٹیبل کے الفاظ ہیں. تو الحمدللہ اس کی ہم اب یہ تو ہم نے کر ہی لیا. الفاظ کو بتانا چاہ رہا ہے کہ ہم نے ساتھ ساتھ کر لی، تو اس میں مشکل بات تو نہیں رہ گئی. ٹھیک ہے،
جی اب اس کی شرح دیکھ لیتے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ، اللہ تعالیٰ مدینہ میں موجود یہودیوں کی چال کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں کہ جب بھی وہ مسلمانوں سے ملتے تھے یہودی تو کہتے تھے ہمیں مان لائے. مطلب جس جملے سے ان کی کیا مراد ہوتی تھی کہ وہ بھی تو بہرحال ایمان والے ہیں نا، یہ تورات ایمان پہلے لائے تو تھے ہی نا، چینجز کر لیں وہ پھر یہ مسئلہ پڑ گیا. تو اس جملے سے ان کی کیا مراد ہوتی تھی کہ وہ بھی تو بہرحال ایمان والے ہیں. اس طرح وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے تھے. پہلی آیت میں پڑھا نا، کالو آمنا کہ ہم ایمان لائے ہیں، کہ ہم بھی ایمان والے ہیں. فَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ، تو رات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے کئی نشانیاں موجود تھیں. اگر کوئی یہودی بات چیت کے دوران کسی مسلمان کے سامنے ان نشانیوں کے متعلق کچھ بول دیتا تو وہ اسے ڈانٹتے، جو ان کے علماء تھے، کہتے تو تم مسلمانوں کو ان نشانیوں کے بارے میں کیوں بتا رہے ہو؟ اگر تم ایسا کرو گے تو وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہارے خلاف حجت پیش کریں گے کہ ان کو تو پتا تھا، اصل بات تو انہوں نے کیوں ان کو جھٹلایا. لیکن جب پہلی وحی بھی نازل ہوئی تھی تو ورقہ بن نوفل جو تورات کے بہت بڑے عالم تھے، تو حضرت خدیجہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے پاس لے گئی تھی. تو پھر انہوں نے کہا یہ آپ پہ وحی آئی ہے، کیونکہ ان کو پتا تھا تورات میں ساری نشانیاں بتایا ہوا تھا کہ آخری نبی آئیں گے اور اس طرح سے ان کے اوپر کتاب نازل ہوگی اور سارا کچھ. تو یہ اب کوئی ذرا سا اگر بتانے کی کوشش کرتا تو فوراً اس کو دیکھے تم کیوں بتا رہے ہو، یہ تو اس کو پکڑ لیں گے اس بات کو، تو پھر قیامت کے دن اللہ کے سامنے تمہارے خلاف حجت پیش کریں. تو اللہ تعالیٰ کو ان چیزوں کی ضرورت تو نہیں ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ کتنی پستی کا شکار تھے. امیجن کریں، وہ اس گمان میں تھے کہ اگر وہ دوسرے لوگوں سے اپنے کرتوتوں کو چھپائے رکھیں گے تو اللہ بھی انہیں نہیں جان سکے گا یا ان کی پکڑ نہیں کر سکے گا، جبکہ اللہ تو ہماری نیتوں، ہمارے دلوں کے حال کو، ہر چیز کو جانتا ہے. یعنی یہ ان کا معاملہ دین کے معاملے میں کتنی پستی کا شکار، اور اس طرح کی غلط چیزیں جو تھے وہ کرتے رہتے تھے. باوجود اس کے کہ سوچیں کیا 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 کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کیا، معجزے اور جو جو ان کو چیزیں ہوئیں، اس کے باوجود جو ہے وہ نہیں بات آتے تھے. ماں باپ کی باری. جی کسی جی سسٹر نائلہ ناز، آپ ریوائز کرائیں جی گے ترجمے کے ساتھ؟ جی کریں. جی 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 کرائیے میرا بیٹا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے. وَإِذَا وَإِذَا قَالَ بَعْضُهُمْ، اکیلے ہوتا ہے ان کا بغض، اِلیٰ بعض، دوسروں کے پاس. قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ، تو کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما، وہ جو، فتح اللہ علیکم، کھولا ہے اللہ نے تم پر، لیحاجوکم، تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے خلاف، بھی، اس کو، عند ربکم، تمہارے رب کے پاس. افلا تعقلون، کیا پھر تم نہیں سمجھتے؟ صدق اللہ علیہ وسلم. جزاک اللہ سسٹر. یہ دیکھیں یہاں جزاک پہ اللہ. ترجمہ بھی ہوا، اور جب وہ ملتے ہیں، لقو تو ماضی کا صیغہ تھا نا اذا کی وجہ سے. ٹھیک ہے، اذا جب ماضی سے پہلے آتا ہے تو اس کا ترجمہ اس میں چینجز نہیں لاتا، لیکن اس کے مفہوم میں چینج آ جاتی ہے. اس کا معنی جو ہے نا مدارے میں لے بارے جاتا میں ہے، جو، بارے میں چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے یہ ہمیں مدارے یاد میں. ہے نا، یہ ہمیں یاد ہے نا. اسی طرح یہاں بھی اذا آیا تو جب اکیلا ہوتا ہے، مطلب ان کا بعض ان کے گروپ کی بات کر رہے تھے نا، ان میں سے کوئی ایک عالم اکیلا ہوتا ہے تو دوسروں کے پاس جا کے یہ کہتا ہے کہ تم کیوں بیان کرتے ہو، نہ بتاؤ، یہ تو تمہارے خلاف حجت بن جائے گی. کتنی بیوقوفی کی بات ہے اگر سوچا جائے کہ اللہ تعالیٰ کو تو ہر چیز کو جانتے ہیں، ان کو تو نہیں ضرورت کہ جی کوئی بتائے گا تو وہ کریں گے. کیا تو الحمدللہ اس کا بھی کر لیا. اب ہم دیکھتے ہیں، یہ انہوں نے دوبارہ سے جو ہے مضمون یاد دلانے والے الفاظ کی ورڈز جو ہیں ہم نے آلریڈی ان کو دہرا لیا تھا. افتتمعون یحرفون اتحدثونہم کلام اللہ
अक़लहु लियुहाज्जू, हमने इनको डिटेल में कर दिया, इसमें किसी को शक तो नहीं है कि ये क्या, इसके 3 टुकड़े, इसके तो ऑलरेडी 2 हैं। युहर्रिफूना एक ही है, हमें पता है कि जमा गायब का सीगा है, और हमें ये भी पता चल गया कि ये हर्रफा अल्लमा की तरह बाब तफील से है। ठीक, अक़लहु के हमने 2 टुकड़े कर लिए, इसके हमने 3 टुकड़े करिए। तो हदीस, तो हदसू इसी तरह से ली युहाजूना, ये भी इसका नून ली की वजह से चला गया, और कुम, 3 टुकड़े इसके भी होंगे, ली युहाजूना और कुम। ठीक हो गया, और हमें समझ में आ गई कि ये बाब मफाला से हाथ सबा के पैटर्न पे है, ये भी अल्लमा के पैटर्न पे। अभी हम इनके शॉर्ट टेबल करेंगे तो चीजें मजीद हमें इंशाल्लाह पक्की हो जाएंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तर्जुमा एक दफा फिर दोहरा लेते हैं कि प्यार, क्या फिर तुम तवक्को रखते हो कि वो ईमान ले आएंगे तुम्हारे कहने से, हालांकि एक ग्रोह में से ऐसा था जो सुनते थे अल्लाह का कलाम, फिर वो बदल देते थे उसे, उस कलाम को समझ लेने के बाद, और वो जानते थे। अगली आयत का तर्जुमा लेते हैं, और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए तो कहते हैं कि हम भी ईमान लाए हैं, और जब अलहदा होता है बात उनका बास की तरफ, यानी कोई उनमें से अलहदा किसी और के पास जाता है, तो कहते हैं कि क्या तुम बयान करते हो उनसे जो अल्लाह ने तुम पर खोला है, ताकि वो गालिब आ जाए तुम पर इसके साथ तुम्हारे रब के पास, क्या फिर तुम नहीं समझते? यानी गालिब आ जाए, या उन्होंने मुहावरतन तर्जमा कर दिया कि यानी वो वहां इसको दलील के तौर पेश कर सकते हैं, हुज्जत के तौर पे, कि इनको तो पता था। ठीक है, तो ये हमने तर्जुमा देख लिया, ये हमारी आखिरी आयत हमने इस जो हमारी ये अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ली। अब हम असबाब दोबारा से दोहरा लेंगे। कौन दोहराएगा? डॉक्टर रुबीना, हमें असबाब दोहरा दीजिए। जी हाँ, ये है वो लोग अल्लाह के कलाम को बदलने में अल्लाह से डरते नहीं, और इनसे इस्लाम को कबूल करने की उम्मीद मत रखो। वो लोग दो रुखे हैं और उन्होंने हक बात को छुपाने की भरपूर कोशिश की। जज़ाकल्लाह सिस्टर। ये, अब हम दुआ क्या करेंगे? अल्लाह ताला से हम दुआ ये करेंगे कि ए अल्लाह, मुझे कुरान मजीद के हर हिस्से पर ईमान लाने की, उसे दूसरे तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमा। आमीन। फिर हमने सेल्फ इवेल्युएशन करनी है कि हम इसके लिए कितनी एफर्ट लगाते हैं, और अगर हमें लगता है कि कोई किसी जगह हमारे में कमी है तो हम प्लान अच्छा सा बनाते हैं, जो ऐसा प्रैक्टिकल प्लान जिसको हम इम्प्लीमेंट कर सकें। ठीक है, इंशाल्लाह किसी भी बात पर अमल करने या इसे फैलाने से पहले मैं इसे कुरान और हदीस की रोशनी में चेक करूंगी, क्योंकि हमारे मसला ये हो गया कि बहुत सारी चीजें हमने रिवाज और ये माशरे की में इतनी अनफॉर्चुनेटली चीजें हो रही हैं, और वो कुरान हदीस में नहीं है। सच्ची बात है, अभी बहुत चीजें मुझे अभी पता चली हैं जो पहले नहीं पता होती थी, कि ये छोटी छोटी चीजें हम कितनी गलत करते रहते हैं, कैसे कर लिया, ऐसे कर लिया, वो एक हमारे माशरे के रिवाज बने हुए हैं। तो ये कि कुछ भी है और आगे भी किसी को चीज बताना, तो जब तक हम कंफर्म नहीं कर लेते कुरान और हदीस की रोशनी में, उसको फिर हमें आगे नहीं फैलाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ना करे कि हमसे कोई जो गलत बात है हम किसी को बता दें। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम इसमें अस्मा और अफ़ाल जो आइन आयात में उनको देख लेते हैं। पहले अस्मा को देख लेते हैं, पहले भी हम कर चुके हैं, फरीक की जमा फरक, खुरफा खुरफा। और इसमें भी मेरे ख्याल ये वो वही वाला है, इनमें तनवीन नहीं आती। बाकी फरीकुन चूंकि हम कर चुके शुरकाउ हैं, इसमें बहुत सारे आए हैं, उन्होंने जो एक इम्पोर्टेंट था वो दे दिया। अफततमऊना, अब तमिया, सामया तमिया के बाद सुनील है, पर ठीक है? हमें आके बैठने तमिया, पे तमिया यतमऊ, कमी आ गई। इत्मा, तामिउन, तम मतमूउन, तमउन। ठीक है, समय, ये समया के बाप से हमें पता चल जाता है। इसका आइन कलमा के नीचे जेर होती है, बाकी सीगे जो हैं वो फतहा की तरह ही बनते हैं, और मस्तर हमें पता है कि सबके अलग-अलग होते हैं, हम इसको रट्टा हमने लगाना ही होता है। अब समय का खुद अपना टेबल भी आ गया, इसको तो दोबारा क्योंकि ये याद रखें, समउन हमने पहले इसका मस्तर पढ़ा था, तो समातुन भी होता है। ठीक है, सामिया यस्माउ, इस्मा, सामिया यस्मा, इस्मा, सामिउन सुनने वाला, समीउन जिसको सुना जाए, या मसमून हमने पहले पढ़ा था ना। ठीक है, मस, मसनून। ठीक है, जिसको सुना जाए। अब यानी मैं मसमून और आप लोग सामिया इस वक्त, तो जी। इसी इसका समीउन भी है, इसम फाइल ही है, ये हम अभी पढ़ेंगे किसी फोर में जाके, जैसे और अल्लाह ताला के भी ये भी इस्तेमाल होता है।
کہ اللہ تعالیٰ ہماری جیسے سنتا ہے. تو یہ پیٹرن فرق آ جاتا ہے، یہ فعیلون کے پیٹرن پہ آ جاتا ہے. تو سامع کے ساتھ سمیون بھی اسی کی ایکسٹینشن ہے. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ سمپل سامعون مسمون بھی یاد رکھیں، لیکن سماعتن اور سمون، یہ آپ نے سماعتن بھی یاد رکھنا کہ یہ بھی مسئلہ ہے، کیونکہ یہ بہت جگہ آتا ہے. ٹھیک ہے، اور سمیون بھی بہت دفعہ آتا ہے، اور بہت زیادہ تر اللہ تعالیٰ کے لیے بھی آ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم یا آگے سمیع دعا. ہاں ان کے ہم ہاں جی بالکل سمیع الدعا. تو یہ ہم آگے جا کے انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے، کیونکہ اس جیسا سمیع، اس جیسا سننے والا تو کوئی بھی نہیں، تو ہو ہی نہیں سکتا. یعلمون، عالم علامہ. ٹھیک ہے، اور اس کا تو کوئی مسئلہ. علما، عالم یعلم، علم. علم، عالم، معلوم اور علم، یہ سارے ہی جو ہے سمیع کے، اور تینوں آ گئی. تو فتح جی کرائے کوئی 6 چابیاں فتح کی. فتح یفتح، یفتح افتح، افتح. فاتح مفتوح، فتح مفتوح. فتح، اس نے فتح. کھولا، فتح. فتح اس نے کھولا. فتح، یہ آپ نے یاد رکھنا. ٹھیک ہے، الحمدللہ. اب کمزور یا امتحان، کمزور. رضیہ نسیہ کے پیٹرن پہ نا، رضیہ اس کا ریفرنس ٹیبل ہے، لام کاف یا، اور اس کے اینڈ میں کمزور حرف آ رہا ہے، لقیہ، یلقا، القا. اب جب کمزور اینڈ میں آ جاتا ہے تو پھر جزم والا نہیں بنتا نا امر. جی ٹھیک ہے، القا بنے گا، القا. لاکن، اور اسم مفعول بھی ہم نے سیکھا تھا، ملکی تو زیر والا بن جاتا ہے، ملکیون، القیون، لکاؤن. اینڈ میں بتایا تھا نا ہم نے، کبھی حمزہ آ جاتا ہے اور کبھی گولتا آ جاتے ہیں جن کے اینڈ میں کمزور حرف آ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لاقیہ. جیسے یا اس کے فائل کے شروع میں وہ میم کیوں نہیں لگا؟ کیا کہتی ہوں فائل میں، یہ ہوتا ہے ایکچولی لاقیون. کمزور. یا ہے نا، اس کے اوپر دو دو پیش آ رہی ہیں، لاقیون. یہ ایکچولی لاقیون یہ بنتا ہے. اب میری اس میں بات، میم تو نہیں آئے گا نا، یہ مزید میم فی یہ نہیں ہے نا، مزید یہ فی تو نہیں اس ہے، کا یہ ہے مزید سی کا ثلاثی نہیں ہے، ثلاثی ثلاثی کا. مجرد. ہاں سمیہ کا ثلاثی مجرد ہے اس لیے. اچھا اچھا، وہ ملکیوں اس کے دوسرا لگا، ٹھیک ہو گیا. میری دوسری میری بات سنی، میں نے مجھے جی سوال جی. یہ سمجھ آئی تھی کہ آپ نے کہا کہ اس کے اینڈ میں جیسے اس کے شروع میں آپ نے شروع میں تو نہیں آئے گا، یہ ٹرائی لیٹرل ہے نا، یہ ثلاثی. نہیں، وہ ہے نا، وہ تو مزید کی میں آتے ہیں نا. جی رادیہ جو ہے سمیہ کے باب سے ہی ہے، سمیہ کے باب سے ہی ہے نا رادیہ. جی رادیہ بھی تو اور یہ کمزور والا ہے. اور ویسے بھی میں جو یہ دو زبر والی بات ہے، اور ہم اس کو واو نون والی جمع کیوں بنائے تھے، لاقیون تھا، اس کے اوپر دو وہ پیش والی تنوین تھی، وہ یا چونکہ جی کمزور حرف تھا، وہ جب وہ چلا گیا، جب یا گئی ہے جی تو جاتے جاتے ایک زیر اس کے نیچے اور دے جاتی ہے، جی، ٹھیک لاکن، ہو دو گیا. زیریں بن جاتی، اس طرح یہ لاکن بن جاتا ہے، لیکن ایکچولی وہ رول لاک کے، ایکچولی لاکیون تھا یہ. ٹھیک ہے، جی ایک اور چیز غور کریں، یہ جو یا لکھی ہوتی ہے نا چھوٹی، جن کو سمجھ آتی ہے، مطلب اسے کسی نے آپ سے یہ پوچھنی نہیں ہے باتیں، جس کے نیچے یہ نقطے ڈلے ہوتے ہیں، یہ تو ہے یا. جی جو کہ خالی ڈلی ہوتی ہے نا، یہ مطلب لکھنے کا اسلوب ہے. اسٹائل ہے. ایکچولی یہ الف میں چینج ہو گیا، اس لیے یہاں پہ کھڑی زبر آ گئی ہے نا، جی یلقا. جو اس طرح کی لکھی ہوتی ہے نا، ایکچولی وہ الف، لیکن یا اس کے ساتھ لکھا تھا. آپ دیکھیں جہاں کھڑی زبر آتی ہے ساتھ اس کے یا لکھی ہوگی، اور اس کے کبھی نقطے نہیں ہوں گے نیچے. ٹھیک ٹھیک. یہ اور جس کے نقطے ہوں گے اس پہ حرکت ہوگی، ملقی، جی لقیون، یعنی جی یا جو ہے الف میں یہاں پہ چینج ہو گیا اس طرح سے. یہ غور کرنا شروع کریں، کچھ لوگوں کے سمجھ میں یہ بات آئے گی، سب کے لیے اتنا وہ پوچھنا نہیں، جاننے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آگے والی بات ہے. لیکن اب ہم انشاءاللہ آگے ہی جا رہے ہیں. اس کے بعد آ گیا خلا. اللہ. ٹھیک ہے، وہ علیحدہ ہوا، اکیلا ہوا، تو یہ دا کے پیٹرن پہ ہے. اور دا کا باب کیا ہے، ناصرہ باب. ہاں نصرہ. نصرہ ہے، خلا یخلو. اور اس کے کمزور کے ہم مادہ ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں، خا لام واؤ. اللہ واو. الف تو کبھی بھی اللہ. مادہ میں نہیں ہوتا، دا ہے. خلا کا جی الف نہیں ہے، یعنی اس کی جگہ واؤ ہے. جنرلی باب نصرہ میں جنرلی بات کر رہی ہوں، وہ جب الف ہوتا ہے تو اس کی جگہ ایکچولی واؤ. واو آتا ہے. جی دیکھ لیں، کالا دیکھ لیں تو واؤ آتا ہے. خلا یخلو، اخلو، خالن. یا تو یہاں ڈیش ہوتا ہے یا مخلوون انہو ساتھ لگائیں گے، یا ڈیش لگائیں گے. بک میں جو ہے آپ بے شک اس کو فالو کر لیں. اور خلوون، یہ اس کا مصدر آ گیا. ٹھیک ہے، تو یہ دا کے پیٹرن پہ ایسے آ جائے نا، تو آپ کو یہ ریفرنس ٹیبل دا بے شک خالی
सफेद कागज और पेंसिल लिखे, लिखें दुआ के सीखे शॉर्ट टेबल लिखें, उसके मुताबिक इसको बना लें, ठीक है, ताकि आपको कोई डाउट ना हो। अव्वल तो जबानी भी आप बना सकते हैं, लेकिन आप इस तरह भी कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ जाते हैं मजीद फी। आमना हमजा वाला है और असलमा के इसका इफ़ाल। रेफरेंस वाला बाबे इफाल से। इफाल। अब एक ये वाला हमजा था और एक ये इसका मादे का हमजा था, हमजा मीम नून बड़ी इसको मिल जबर गया, तो तो ये खड़ी जबर दो मिले तो ये खड़ी जबर बन गई आमना युमिनु आमिन, ठीक है। अस्लिन बनता है तो आमिन। मोमिनुन, हमें पता है मीम पेश आएगा, जेर आएगी, मोमन ईमान, इस्लाम ईमान, बाबे इफ़आल इफ़आल। ये अब हम अल्लामा के रेफरेंस टेबल है, हा राफा है, हर राफा चार हरफी, दरमियान में तशदीद, अल्लामा के अलावा तफील। तो बाबे तफ़ईल। हर तफील। रफा युहर्रिफु, ये भी पेश, जो चार वाले हैं चार हरफी, मदारे। तीनों तीनों जो हैं ये इनका पेश वाला मदारे बनता है, ठीक है। युहर्रिफ, हर्रिफ, मुहर्र अलिम बनता है ना, अलिम तो हर्रिफ, मुहर्रिफुन मुहर्रफुन, तहरीफुन, तालीमुन, तफईलुन। ये सिस्टम है, आप कहते हैं ना ये मस्तर इनके कैसे बनते, इसका मस्तर बनता है बाब, इसका बनता है तफईल, और इसके मस्दर उसी पैटर्न पे आते हैं। ता जी के जी साथ। जी, मैंने थोड़ी सी समझ प्रैक्टिस की थी, वो जो दिन आपने बताया था ना, समझ तो में आ गया। काफी चीजें समझ में आ गई थी मेरी। अब वैसे भी पूछना हो तो दोबारा ताकल्ला। से, हाँ, किसी वक्त पूछ लीजिएगा। ये बहुत ही आसान है, मजीद भी सबसे आसान है, ठीक है। तो बस आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो समझ आ जाती है। वो जो हम कल रिवाइज कराऊंगे ना तो फिर और आपको पक्का हो जाएगा, कल इंशाल्लाह ये चलो। वाला हम करेंगे इंशाल्लाह। सारे डिटेल में। अब ये आगे हद्दा सा आ गया, ये भी अल्लामा का रेफरेंस टेबल है और बाब है तफील। तफील। आ दाल सा इसकी, ठीक है। हद्दा सा यू हद्दिसु पेश वाला और सेकंड लास्ट के नीचे जेर, हद्दिस अल्लिम उसी पैटर्न पे, मुहद्दिसुन मुहद्दसुन, तहदीसुन, बद्दला तब्दीलुन, नज़ला तंजीलुन, ये उसी पैटर्न पे बनते जाते हैं, बहुत आसान है। और सबके इसम फाइल इसम मफूल हमने ऐसे ही बनानी है, मीम पे शुरू में लगाना, फाइल के नीचे सेकंड लास्ट के जेर, इस पे जबर, हाँ, ये तो बहुत आसान है, मफूल और फाइल ना। बहुत आसान है। तो ये भी हम जब हमें ये याद रहेगा कि इसका हमने इस पैटर्न पे बनाना है और ये पेश से वाला मदर है, तो फिर हमारे कोई गलती नहीं होती। इसमें याद रखना है अस्तमा में जो है कि वो बनता है ना, अमर। हाँ अमर, वो उसमें ये हमजा अपना जबर वाला, कहीं हमजा जबर वाला नहीं लगता सवाए बाब इफ़ाल के। मजीद फी अफ़ाल टोटल 9,012 हैं कुरान पाक में, विच मीन्स के हर सतर में एक बार, और 4,500 अफ़ाल जो हैं वो बाब असमा इफ़ाल के इफ़ाल से से। बाद। हैं। वो बाब इफ़ाल, ये अब चूंकि हमजा वाला है इफाल। ना साथ, ये हमजा वाला है, सेहतमंद हमजा वाला है, सेहतमंद है, ठीक है शहद। जी, ये दोनों भी सेहतमंद है अल्हम्दुलिल्लाह। एक और भी था, हाँ ये वाला हाँ जा। हासबा का इसका रेफरेंस टेबल है, हा जीम जी। तो अगर हम हाजा जा पढ़े तो फिर हासबा बन जाता है ना। तो अरबी में हमें पता है कि हम दो अगर होते हैं तो हम उनको इकट्ठा करके हम आपस में वो उसको इदगाम कर देते हैं, ऊपर तशदीद लिख देते हैं, तो हाजा युहाज, हाजिज, मुहाजुन, सॉरी। अब ये देखिए मुहाजिर और मुहाजिर बन गया, अगर हम इसको दोनों खोलें मुहाजिर। मुहाजिज और मुहाजज, अगर खोल हम्म। देंगे ना दो जीम को, फिर ये मुहाजिज और मुहाजज बन जाएगा। अगर यूं लिखेंगे तो फिर एक जैसे ही नजर आता तो ये दोनों में ये जबरे ही है ना, तो इनके ये दोनों पे। है। मुहाजिज। जबरे, हाँ। अगर दो इसको अलहदा कर देंगे तो मुहाजिज और मुहाजज बन जाता है। फिर ये इस वो अलहदा अलहदा तशदीद आ गए हैं तो हाँ, डबल हुर्फ बन हाँ, गया। अगर अलहदा करेंगे तो इसी तरह से कि फिर उसमें एक में जेर आ जाएगी और एक में जबर। लेकिन जब तशदीद लिखेंगे तो फिर ये एक के साथ एक जैसे ही आता है। तो मैडम जैसे अगर अमर, ये आगे अमर एग्जाम में तो बताया फिर हम हमें। कैसे करेंगे? नहीं, आपको ऐसी कोई चीज नहीं देगी जो आपको कंफ्यूज करेंगे, कोई ऐसी चीज आप ध्यान में देते हो। अगर ऐसी कोई आगे गलती से तो उसके नंबर आपको मैं दे दूँ, बिल्कुल आपने परेशान नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफी चीजें हमारी समझ में आने लग गई हैं, तो अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ताला हमें खुदा करे कि हमें आगे भी समझ आती रहे। जी, अब चलो। सवाल हम इसके ले सकते हैं जितनी देर में मैं ग्रामर का शेयर करती हूँ। सोच लीजिए कोई चीज समझ नहीं आई या कि इसके रेफरेंस से किसी को कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। वैसे तो माशाल्लाह मैं पूछती हूँ तो आपका रिस्पांस बड़ा अच्छा है,
खुशी होती है कि आप लोग माशाल्लाह समझ रहे हैं, और हैं भी बड़े इंटरेस्टिंग और आसान, और चूंकि रेगुलरली हम पढ़ते हैं तो हमें समझ आ जाती है। तो आइए कुरान सुनते हैं आसान तरीके से। कोर्स 3 में ग्रामर में आज हम तवल्ला पढ़ेंगे। ठीक है, सफ़ा 10 इशारा डी। आप सबको खुश आमदीद। स्क्रीन शेयर नहीं हो रही। जी, स्क्रीन हम अभी दोबारा शेयर करते हैं ताकि आपके साथ शेयर हो जाए। इधर गई है जी, बस हमें स्लाइड शेयर को ना दोबारा से शेयर करना पड़ेगा। आ रही है अभी जी, अब आ गई ना। आ गई आ गई। जी आ गई, आ गई। तो ये किसके पैटर्न पे आपको लग रहा है? तवल्ला। एक तो ये हमें पता है तदब्बर कि तदब्बुर, तदब्बर आगे तदब्बरा, बढ़ गए। लेकिन ये तफाउल। कमजोर है। तफाउल, तफाउल। कमजोर है, कमजोर है। एक वाव भी आ रहा है और या भी आ रहा है, दो कमजोर हरूफ इसमें आ रहे हैं। ठीक है, लेकिन है जाहिर है तदब्बर ता भी का। है और तशदीद भी है, तो ये हाँ, तफाउल में। तफा, हाँ और 79 टाइम्स। ठीक है, ये कुरान पाक में तबल्ला का लफ्ज आया। तो हम मजीद फी अफ़ाल सीख रहे हैं कि उसी 3 में, इसमें एक जो है माजी का जो पहला सीगा होता है उसमें 3 से जायद हरूफ होते हैं। मादा के हरूफ 3 ही होते हैं, एक जायद हो सकता है, इस एक हरफ ही 2 बार आ सकता है, जैसे अल्लमा। ठीक है, शुरू में हमजा एक्स्ट्रा आ सकता है, जैसे सलेमा से असलमा। ट्राइलेटरल के होना जरूरी नहीं कि वो बहुत इस्तेमाल होता, कभी वो नहीं होता, सिर्फ यही हो रहे होते हैं। लेकिन फिर ये जो फालतू वाला है इसको हम कहते हैं कि ये मजीद फी। ठीक है, और ये 9,000 बार आते हैं, यानी कुरान पाक की हर लाइन में। तो फिर हमने 3 जुमलों से हमने इनके 8 मजीद फी की, माजी की चाबियां और इनके मस्दर सीख लिए थे, और ये मस्दर सारे के सारे हमारे उर्दू में भी इस्तेमाल होते हैं। तो इंतहाई इंटरेस्टिंग, इंतहाई आसान, मजीद फी मजीद आसान, इसीलिए मैं कहती हूँ। तो हमने सीखा तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से है। तालीम से अल्लमा, मुहासबा से हासबा, और तबा। इस्लाम से अस्लमा। तो ये 3 माजी की चाबी। अब जब हमें माजी की चाबी आ गई तो हमें इसका फिर आगे टेबल पर वही फाला की तरह बनना है। लेकिन जो मजीद फी वाला लफ्ज है या हरूफ है, इसमें तो एक एक ही है, वो हम साथ एक लेकर में चलते चले हैं। गए। और इन तीनों को हम फेल मदारा जो है वो इसका पेश वाला बनता है, और सेकंड लास्ट के नीचे जेर आती है, और इसके फेल अमर में ये हमजा पुनः हमजा आता पर है। वाला आता है। और इनके जो अबवाब है इनका जो है फतहा, नसरा, समया वगैरह से, कोई ताल्लुक नहीं। बराबा से ताल्लुक कोई नहीं। ताल्लुक नहीं है। ये इनके अपने बाब हैं, जो इनके इस मसादिर की, वो मसादिर जो है ये वो अपने बाप उसी के तर्ज पे ही आ रहे होते हैं। ठीक है, उनका उससे कोई ताल्लुक नहीं है, ये जहन में रख लें। फिर हमने दूसरा सीखा था इख्तलाफ मत कीजिए, इस्तगफार कीजिए। उससे इख्तलाफ से इख्तलाफा, इस्तगफार से इस्तगफार। अब इख्तलाफा में ये हमजा जेर वाला और ता एक्स्ट्रा है। खा लाम फा इसके मादे के हरूफ है, दो, इसमें 2 हरूफ एक्स्ट्रा है। इस्तगफार के शुरू में हमजा सीन ता 3 ज्यादा है, गैन फा रा इसके हैं एक्चुअली उसके। तो ये, और इसमें मांगना और चाहना इस तरह का माने में आता है। एक छोटा सा हमने जुमला और सीखा था, तदब्बुर और तदारुस कीजिए। पेश के साथ तो ये याद रखिए, तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब। तदब्बुर से तदब्बरा, तदारुस से तदारसा, इनकलाब से इनकलाबा। तो इसमें इन दोनों में शुरू में ता ज्यादा है, और इसमें जो इसका तीसरा हरफ है वो 2 बार आया। जैसे तो 2 तशदीद वाले, एक अल्लमा तशदीद वाला था और एक ये तशदीद वाला, इसमें कि एक शुरू में ता है, वरना अगर ये दब्बा रहा होता तो ये तो फिर अल्लमा की तरफ बन जाता। अल्लामा भी। हाँ ठीक, ये सॉरी। तो ये लेकिन ता एक एक्स्ट्रा है, तो इसमें 2 हरूफ एक्स्ट्रा आ गए। ठीक है, तारुफ, इसी तरह तशदीद। दारसा के शुरू में भी ता था, और साथ ही तीसरे नंबर पे एक अलीफ आ गया एक्स्ट्रा। वहां ये रिपीट हुआ था बा, और यहाँ अलीफ ज्यादा आ गया था दारसा। और हम देखेंगे कि इसका सारा टेबल्स में जबर जबर जरा चला, सिर्फ इसम फाइल के आके नीचे आएगी, और मस्तर में इनके पेश आता है तदब्बुर तारुस। इसमें यह खास बात है, इसकी माजी की जमा और अमर की जमा हम देखेंगे एक जैसी बन रही होती है। इनके अलावा के शुरू में हमजा और नून है, और एक अली जो है यहाँ से ये 2 इसके मजीद फी हैं। काफ लाम बा जो है, याद रखें है ये भी सुलासी, सुलासी मजीद फी।
सुलासी हैं, विच मीन्स कि मादे के हरूफ इनके भी 3 ही हैं। तीन ही है। और हमें मादे के हरूफ पता चलेंगे तो उससे हमें पता चलेगा कि क्या ये सेहतमंद है, क्या ये कमजोर है, क्या ये किस तरह का हमजा है, वाला। या हमजा वाला है, ठीक है, या ये जो है यकसा हरूफ वाला है। तो अदल्ला जैसे हमने पढ़ा, जैसे हमने आमना पढ़ा हमजा वाला, अदल्ला हमने यकसा हरूफ वाला पढ़ा, फसलमा के बाब से ये है मजीद फी। तो मादा के हरूफ आपको पता होने चाहिए। और और बहुत आसान है, क्योंकि इससे हमें समझ आ जाती, जैसे अब तवल्ला हमें समझ आ गई कि तदब्बरा के बाब से। अब जब उसके हमने रूट लेटर्स देखे, उसमें वो भी आ रहा है या भी आ रहा है, इसका मतलब वो फिर कमजोर है, ठीक है। तो इस तरह से हमें इनके बाब, तालीम का बाब, तफील, मुहासबा, मुफाला, इफ़आल, इफ्तियाल, इख्तिलाफ से इस्तिग़फ़ार से इस्तिफ़ा, ये आप याद भी हो जाते हैं। और अगर आप इसमें इनके मादे के हरूफ की जगह फा आइन लाम डाल दें तो ये आप खुद भी आपके बन जाते हैं, याद ही हो जाते हैं, इतने आसान है, कोई मुश्किल है ही नहीं। प्रोनाउंसिएशन उसी तरह से है, इसलिए हमें भूलते नहीं, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये 8 बहुत सारे हैं, लेकिन हाँ आप सीखे। अब जैसे हमने फतहा के ये 4 बाब पढ़े थे, तो उसमें हमने सेहतमंद अफ़आल पढ़े, 9,000 बार आते हैं। फिर हमने कमजोर, ये QC 1 में पढ़ा, QC 2 में हमने कमजोर पढ़े, ये भी 9,000 बार आते, लेकिन इनके बाब यही थे, यानी वहाब फतह के बाब पे है, काला दा नसरा के बाब पे है, ठीक है, वादा दराबा के बाब पे है, शाह रदिया सामिया के बाब पे है। फिर हमने यकसा हरूफ वाले पढ़े। यकसा हरूफ में हरूफ हुई मादे के 3 होते हैं, 2 एक जैसे आते हैं, ये सब के सब सेहतमंद होते हैं, ठीक है। तो जन्ना नसरा के बाप पे, या दल्ला दराबा के बाप पे, या मस्सा जो है वो सामिया के बाप पे है, ठीक है। अब इससे तो मस्सा या मस्सू से नहीं आपको पता चलेगा, लेकिन जब आप इसका माजी के अगले सीगे बनाएंगे फिर उसमें जेर आएगी, ठीक है, फिर आपको समझ आ जाती है। जैसे खाफा के भी जब हम बनाते हैं तो खिफ्ता इस तरह से बनाते हैं, इस तरह इसके भी। तो ये याद रखना कि ये समया के बाप से, सीन सीन से याद रखें, मस्सा से। फिर अमारा, साला, कराज, अमारा हमजा वाले हैं, शुरू में हो सकता है, दरमियान में हो सकता है, आखिर में हो सकता है, लेकिन हमजा कमजोर नहीं है, ठीक है। हमजा कमजोर नहीं है, ये हमने याद रखना है। तो इनको कमजोर नहीं कहेंगे, हमजा वाला कहेंगे, और साथ सेहतमंद कहेंगे, ठीक है। जब 2 ऑप्शंस होती हैं तो उसमें एक ध्यान रखा करें, जो सवाल है ना उसके नंबर देखें। यहाँ पे 6 नंबर है ना, सॉरी 6 ऑप्शंस आपको दी हुई है, तो यहाँ 8 लिखा हुआ, विच मीन्स के 2 में 2 जो 2 ऑप्शन आनी है। सेकेंडली, जर्नली उसके जो लिखे वो राउंड की बजाय ना रेक्टेंगल बने होते हैं, जिसमें आपने टिक करना होता है। ये 2 चीजें जो है ना, वो हम जहन में रखें, तो फिर हमें समझ आ जाएगी कि कहीं 2 की बात है। और 2 वाली बात अक्सर हमजा वाले में और यकसा वाले में आती है, ठीक है, उसमें आती है। अब चूंकि उनमें भी हमने सब टाइप्स पढ़ी हैं, तो जब मजीद फिक्र कर रहे हैं तो इसमें भी हमने ये 8 पढ़े हैं। ये सारे सेहतमंद थे, अल्लामा, हासबा, असलमा, इख्तलफा, इस्तगफरा, तदब्बरा, तदारसा, इनकलाबा, ये सब सेहतमंद थे, कोई इनके मादे में नहीं आया। ये कमजोर अगर नहीं है था। तो ये मजीद फी वाला था। हम, और ये भी हमजा है, ये यहाँ अलिफ भी आया है, तो ये हमने इसलिए नहीं इसको कमजोर कहा कि ये तो इसका मजीद सीखा है, हासिन बाई है इसके, है ना। तो ये फिर इसमें कमजोर भी हो सकते हैं। अल्मा के पे, अल्लामा के पैटर्न पे हमने वल्ला पढ़ा था, वाव भी है, या 2 कमजोर थे। हासबा पे हमने नादा पढ़ा, क्योंकि दाल ये वाला तो मजीद फीका था ना, ये वाला अलिफ, लेकिन ये या जो है ये कमजोर है, ठीक है। इसी तरह से अकामा में अलिफ जो है, अलका में या एक्स्ट्रा था, अदल्ला जो है ये तो इसका यकसा हरूफ वाला है, ये कमजोर नहीं है। इख्तलाफ में फिर हमने इत्तका, इसमें भी या आ गया मादे के हरूफ में, इख्तदा में भी या आ गया। इस्तकामा में जो है इस्तगफरा के पैटर्न पे इसमें एक अलिफ एक्स्ट्रा होगी, ये हमजा वाले आमना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने सिर्फ इस्तकामा अब हमने आज पढ़ना है, बाकी सारे हम पढ़ चुके हैं। तो इसमें तो तो हमने कल पढ़ लिया। नहीं, इस्तकामा नहीं, सॉरी, तवल्ला हमने पढ़ना है, तवल्ला, तवल्ला जी। अल्लाह, और तवफ़ा। तो तवफ़ा। तो इस्तकामा भी हमने कल पढ़ लिया। तो बताने का ये मतलब है कि इनके अबवाब डिफरेंट हैं, इसमें भी सेहतमंद भी हैं, इसमें कमजोर भी हैं, इसमें यकसा वाले भी हैं, इसमें हमजा वाले भी हैं। तो मजीद सी में भी इस चारों टाइप्स आ जाएंगी, लेकिन बाब इनके उनके साथ नहीं, हमने इनको जोड़ना, ये एक अलहदा दुनिया है, ठीक है। तो आज का हमारा जो हमने तवल्ला पढ़ना है, ठीक है। तवल्ला का मतलब है वो फिर गया,
اس نے منہ موڑا، یہ ان فعل افعال میں سے ہے جن کا اپوزٹ معنی بھی آتے ہیں. جیسے زنا ہوتا ہے نا، اس نے گمان کیا، اس کا ایک معنی ہوتا ہے اس نے یقین کیا. وہ کانٹیکٹ سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے. یقین کیا کہ قرآن پاک میں دیکھیں کئی جگہ وہ یقین کے معنوں بھی آتا ہے، جو ہے یس یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ملیں گے جنہیں یقین ہے، وہ جو آیت ہے. تو اس میں وہ پھر گیا، اس نے منہ موڑا، اس نے دوستی کی کے معنوں میں بھی کہیں آتا ہے. ٹھیک، لیکن مین ہم یہاں وہ پھر گیا. واللہ کا کیا مطلب تھا؟ اس نے پھیرا، اس نے اپنا منہ اس طرف پھیرا. واللہ، تولا وہ پھر گیا. تھوڑا سا ڈفرنس ہوتا ہے اس معنوں میں. تو شروع میں تا ہے اور تیسرے حرف پر تشدید زیادہ ہے، تدبرہ کے پیٹرن پہ ہم نے کہا. اور دو کمزور حرف ہیں اس کے اندر، حروف. بار جا. دال بار را تھا تدبرہ کے، اس میں مادہ کے حروف، کیونکہ ہم نے پتا کہ یہ تین ہی ہوتے ہیں. تا شروع میں زیادہ اور ایک بار ڈبل آئے گا، تو یہ تدبرہ کا پیٹرن بن گیا. اس میں جو واللہ جو تھا اس میں واو لام یا تھا، جا. وہاں پہ تولا ہے. یہ اس ٹرائی میں کا بار لام ہے، یا. یہ بھی کمزور. دو اس میں بھی کمزور ہیں، اس میں بھی دو کمزور ہیں. اس میں بار تا لام یا. ایڈ ہو گیا، لام دو دفعہ آ گیا. ٹھیک ہے، تا ایکسٹرا آ گیا اور جو صحت مند تھا وہ دو دفعہ آ گیا یہی باقی جگہ پہ. اور باقی یہ دونوں کمزور ہیں. اس نے پھیرا، وہ پھر گیا. ٹھیک ہے، یہ اس طرح سے ان کے معنوں میں چینج آ جاتی. تو دیکھیں ہم نے اب تک سیکھا تھا، علامہ کا مطلب ہے سکھایا، تو تعلمہ کا مطلب ہے سیکھا. اسی طرح سے نزلہ، یہ اب یہی تدبرہ کے پہ سکھا رہے ہیں. نزلہ کا مطلب ہے اتارا، تنزلہ کا مطلب ہے اترا. یہ اب تدبرہ کے پیٹرن پہ اگر آئے گا. فرقہ علامہ کے پیٹرن پہ تھا، اس کا مطلب ٹکڑے کیا. تفرقہ وہ خود ٹکڑے ہو گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. بدلہ آتا ہے مطلب کچھ جو ہے وہ ایک سے زیادہ ابواب میں آتے ہیں، تو مادہ کے روح وہی ہوتے ہیں. بدلہ اس نے مطلب بدل دیا، تبدلہ وہ خود تبدیل ہو گیا. اسی طرح سے واللہ اس نے کسی چیز کو پھیرا، تولا وہ خود پھر گیا. یہ اس طرح ان کے معنی فرق، جب مزید فی آتے ہیں تو اس میں کچھ نہ کچھ معنوں کا ڈفرنس ہوتا ہے. جیسے ذبح ہوتا ہے، اس نے ذبح کیا. ذبح جب آ جاتا ہے صبح تو مطلب ہے ٹکڑے ٹکڑے قتل کر عام بے کیا. دردی سے، بے درزی سے، جیسے یہ بچوں کو کر دیتے تھے نا ذبح اس طرح سے. ٹھیک ہے، تو تولا کے سیگے اسی طرح سے بنیں گے جیسے فالا کے. بس تا اور تیسرے رف کی تشدید کو ہم نے ہر سیگے میں لے کر چلنا ہے. یہ ہم نے شروع میں ہی سیکھ لیا تھا کہ جو مزید فی ہیں. اب اس کے بعد ہم نے ایک اور چیز سیکھی تھی کہ اگر کھڑی زبر یا الف کی آواز آتی ہے تولا، تو اس کی جمع ہم زبر والی زبر بنائیں سے گے، ہی زبر سے ہوگا. بنا. تولو بنائیں گے، تولو نہیں بنائیں گے. جیسے کہ ہم نے ہدا سے ہدا بنایا، ہدایتا بنایا، تو ہم تولا وہ پھر گیا، تولو وہ سب پھر گئے. تولیتا آپ پھر گئے، تولیتم میں پھر گیا، تولیتم آپ سب پھر گئے، تولینا ہم سب پھر گئے. ہیا تولت وہ پھر گئی. عورت پھر گئی. ٹھیک ہے، وہ عورت پھر گئی. پھر گئی بھی کہہ دے تو ہمیں پھر عورت بھی کہنے کی نہیں ضرورت رہتی. جی سسٹر شازیہ ہمیں ریوائز کرا دیں جلدی سے ٹیبل، شاباش. اوکے میم. تولا وہ پھر گیا، تولو وہ سب پھر گئے، تولیتا آپ پھر گئے، تولیتو میں پھر گیا، تولیتم آپ سب پھر گئے، تولینا ہم سب پھر گئے، یا تولت وہ عورت پھر گئی. تو یہ یاد رکھنا ہم نے، کیونکہ کڑی زبر ہے تو جیسے ادا پہ تھی تو ہم نے زبر والی جمع بنانی ہے. جیسے ہدا سے ہدا، واللہ سے واللہ، نادا سے نادا، الکا سے الکا، اہتدا سے اہتدا، تولا سے تولو. ساتھ ہم نے 5 مثالیں کر لی تاکہ ہمیں پکا ہو جائے. ٹھیک ہے، اور پھر ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ جو اوکے. غائب کے سیکھے ہیں اس کا پلیز مائک بند کریں بیٹا، بہت زیادہ ڈسٹربنس ہے، ڈسٹورشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو. تو یہ اس لیے جب جواب دیں گے تو اس کا صیغہ چینج نہیں ہوتا، لیکن تولیتا کا جواب تولیتو سے آئے گا، تولیتم کا جواب تولینا. تولینا سے. ٹھیک ہے، تو جب دیکھیں اتنی اتنی چیزیں باریکیاں ڈاکٹر صاحب نے کتنی محنت کی ہے اور اس کا سیکوینس بھی تولا ہے، تا کے بعد تولیتو، تا کے بعد تو کا کر دیا، تم کے بعد نہ، تاکہ بول چال میں ہمارا وہ فلو میں ہمیں جلدی یاد رہے تو ہم بول چال کر لیتے ہیں. دیکھیں ہم میں سے کوئی دین سے نہیں پھرا الحمدللہ، تو مطلب نہ میں اس کا مطلب ہم نے جواب دینا. خل تولا کا جواب کیا دیں گے؟
ये बारी बारी कर लें, शोर हो जाता है। नाम तवल्ला, मैं बताती हूँ कौन करेगा। डॉक्टर समीना आप जवाब दीजिएगा प्लीज। हल तवल्ला। ला तवल्ला। शाबाश। मा तवल्ला। हल मा तवल्लो। तवल्ला। मा मा तवल्लु। तवल्लो। हल तवल्लैता। मा तवल्लैतु। मा तवल्लैतु। बारी बारी बताइए ताकि क्लियर सबको समझ आए। हल तवल्लैतुम। मा मा तवल्लै मा मा नतवल्ला। तवल्लैना। तवल्लैना। मा तवल्लैना। बारी बारी करेंगे ना तो क्लियर, हमें जब वीडियो भी सुनेंगे तो आपको बेहतर समझ आएगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमें समझ आ गई कि हमने बोलचाल इसकी कैसे करनी है। अब आ जाते फेल मदारे पे। तो शुरू में हमें पता है हम मदारे की अलामत की हम या लगाते हैं, क्या तवल्ला। अब यानी इसका फेल मदारे में भी खबर खड़ी जबर आ रही है, तो यानी यहाँ भी जो है इसकी जबर वाली जमा ही बनी है। ये यूनिक इस लिहाज से उस तरह से चलेगा, ठीक है। तरबरा में भी ऐसे ही आता है। तो वो फिरता है या वो फिरेगा, या तवल्ला या तवल्लूना, वो सब फिरते हैं। तवल्ला आप फिरते हैं, अतवल्ला मैं फिरता हूँ, तवल्लूना आप सब फिरते हैं, न तवल्ला हम सब फिरते हैं। ही या तवल्ला वो फिरती है। ठीक हो गया। तो इंतहाई आसान है, बस हमने शुरू का जो ता है और ये जो तशदीद है इसको हम साथ लेकर चलते हैं। जी डॉक्टर रुबीना इसको रिवाइज करा दीजिए प्लीज, फिर आगे का। यतवल्ला वो फिरता है या वो फिरेगा। यतवल्लूना ततवल्ला अतवल्ला ततवल्लूना नतवल्ला ततवल्ला हिया ततवल्ला। एक्सीलेंट। अब हम बोलचाल है, चीफ सिस्टर नजमा आप जवाब देंगी। हल यतवल्ला। नाम यता सॉरी ला यतवल्ला। ला, क्योंकि शाबाश मदारे में ला से करेंगे, क्योंकि जी। हम में से कोई दीन से नहीं फिरता अल्हम्दुलिल्लाह, तो ला तवल्ला। हल यतवल्लूना लौना। हल यतवल्ला ला यतवल्लौना। लौना। ठीक है ला क्योंकि यतवल्लौना। वेरी गुड। हल ततवल्ला। ला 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 अतवल्ला। अतवल्ला। अतव शाबाश। हल ततवल्लौना। ला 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 नतवल्ला। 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 हमेशा याद रखें कि जो वाहिद मुतकल्लम और जमा मुतकल्लम के सीगे होते हैं उनके एंड में वाउ नून नहीं आता, इसके शुरू में नून आ जाता है, उसमें हमजा आता है शुरू में, ठीक है। तो अतवल्ला और नतवल्ला। और जहां जमा, नहीं आता जी। जी नून यहाँ आ गया तो एंड में नून नहीं आता जमा नतवल्ला। मुतकल्लम के सीगे में ये याद रखिए। नतवल्लूना कभी नहीं होता, ठीक है, कभी भी नहीं। तो हम हमेशा से पढ़ते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने अमर बनाना है। तदब्बरा से हमने बनाया था तदब्बर, बताया था आपको कि मैं जबर जबर ही जी। चलती है। तवल्ला हो बनेगा गए। तवल्ला, ठीक है, क्योंकि या तो जो है कमजोर है वो तो चला गया, तो तवल्ला। तवल्ला। इसलिए एंड में जजम वाला नहीं बनेगा, इसकी जबर वाला ही बनेगा। तो तवल्ला वो, तू फिर, सॉरी सॉरी, तवल्लु। फिर तू, फिर तवल्लु तुम सब फिरो, ला तवल्ला मत फिर, तू मत फिर, ला मत तवल्लो। तवल्लो अब मत इसमें फिरो। क्या तवल्लु नहीं आया, तवल्लो आया, ततवल्लो आया। ये इसका सारा कुछ ही जबर वाला चल रहा है। तीनों चीजें इसकी जमा, माजी मदारे और अमर सब की जो है जबर एक ही जमा पर, जैसे। ठीक है। सिर्फ यहाँ पे जब इसम फाइल बनेगा ना तो उसका आएगा। अभी तो हम इसका इसका पहले बोलचाल कर लेते। दीन से नहीं फिरना चाहिए, तो अगर हम कहें ला ततवल्ला तो क्या जवाब देंगे। ला ला अतवल्ला। अतवल्ला। ला तवल्ला। ला ततवल्लो। ला नतवल्ला। ला तवल्लो। नतवल्ला। ला ना नतवल्ला। पक्की हो गई बात। हमें पता है कि हमने अतवल्ला और अतवल्ला से जवाब देना है, वाहिद मुतकल्लम और जमा मुतकल्लम के सीगों में से। जब अगर नहीं का होगा तो साथ लग जाएगा, अमर का होगा तो उसके बगैर लग जाएगा, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब आगे आपकी इसम फाइल मुतदब्बिरुन सिर्फ यहीं जेर आई थी जब से हमने इसको शुरू किया था, और मुतदब्बरन आया था। तो इसी तरह से इसमें मुतवल्लिन और मुतवल्लन, तो यहां से या भी चली जाते, मुतवल्लियुन था तो ये मुतवल्लिन रह गया। ये हम पढ़ चुके हैं, जब एंड में आता है तो इसम फाइल दो जेर वाला बनता है। अब ये तो मेरे ख्याल 50 बार तो बताया जा चुका है अब जी। मुतवल्ला। मुतवल्लन, ठीक है। ये भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। और मस्दर तो हमने पहले ही सीख लिया था, तवल्ली तवल्ली। तवल्ली।
तवल्लिन इसका मस्तर है, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा टेबल हो गया पूरा। मुतवल्लिन फिरने वाला, तवल्लन जिससे फिरा जाए, तवल्लिन फिरना। ये कुछ जगह में डैश तो नहीं है बुक में, बुक में नहीं मैडम, डैश मुतवल्लन अनहु लिखा हुआ है। ये माहनों में डैश है। मफूल मुतवल्लन अनहु। एक्चुअली ये मेरे ख्याल ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता है ऐसा, फिरने वाला तो वो फिरा तो वो खुद ही फिरा ना, एकदम खुद ही फिरा ना, इसका एकदम से इफेक्ट तो नहीं आया ना किसी पे। मेरे ख्याल ये ज्यादा यूज नहीं होता, रूटीन में बंद हो जाता है, इसी से इन्होंने डैश जिससे फिरा जाएगी नहीं कि। चलिए टेबल पूरा हो गया। अब सिस्टर नजमा हमें सारा टेबल करवा देंगी जल्दी से, शाबाश। ना करूं। सिस्टर नजमा। तवल्ला वो फिर गया, तवल्लो तवल्लैता तवल्लैतु तवल्लैतुम तवल्लैना तवल्लत। ये तवल्ला वो फिरता है, ये तवल्लौना ततवल्ला अतवल्ला ततवल्लौना नतवल्ला हिय ततवल्ला। तवल्ला फिर तवल्लो लततवल्ला लततवल्लो मुतवल्लिन मुतवल्लन तवल्लिन। एक्सीलेंट। तो सबको समझ आ गई, बिल्कुल सिंपल है। सिर्फ हमने जो मजीद फी के अल्फाज हैं, हरूफ हैं, उनको हमने साथ लेके चलना है, ठीक है। और सब में जबर वाली जमा बन रही है, सिर्फ यहाँ आके जो है ये दो जेर आया, राइट। इसी तरह तदब्बरा में भी कहीं जेर नहीं आई थी, वहीं आई थी, वहां भी इसी तरह से बना था। और जो है ये इसकी माजी की जमा और अमर की जमा एक जैसी बनती है, एक तदब्बर जैसी की है। और इसकी। तो कॉन्टेक्स्ट हमें बता देता है कि ये इसका यहाँ का कौन सा सीगा इस्तेमाल हुआ, लेकिन ये एक जैसे होते हैं, ठीक है। लेकिन आपको ऐसा नहीं देंगे कि आपको इसमें मसला पड़े। तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरा टेबल हो गया, इसको आप दोहराइए, साथी बनाए, एक दूसरे सुने। 6 चाबियां आ गई। तवल्ला वो फिर गया, या तवल्ला वो फिरता है या फिरेगा। तवल्ला फिर, मुतवल्लिन फिरने वाला, मुतवल्लन जिससे फिरा जाए, तवल्लिन फिरना, ठीक है। और ये हमने सीख लिया कि हमने जबर वाली ही जमा बनानी है। जी वर्कबुक कर लेते हैं। तवल्ला का टेबल आपको अब आ गया, तो हम इसके सवालों के जवाब देख लेते हैं। सबसे पहला आपका सवाल है, अरबी बनाइए। वो हक से फिरता है, वो फिरता है। ये तवल्ला ये ये तवल्ला तवल्ला अनिल तवल्ला हक। अनिल अनिल हक। हक की। इसमें अन की प्रेपोजिशन लगती है, अनिल हक, ठीक अनिल है। हक। हक से के माने में है ना, तो अन से के माने में। तर्जुमा कीजिए, या तवल्ला अनिद्दीन, तो बिल्कुल ही आसान वो है, वो दीन से दीन वो से फिरता है। फिरता दीन है। से फिरता है। वही बात आ गई। अच्छा जी, तीसरा आ गया आपका, अरबी में नहीं में जवाब दीजिए। हल ततवल्ला अनिल इस्लाम। ला अतवल्ला ला ला अनिल तवल्ला अतवल्ला इस्लाम। अनिल अनिल इस्लाम। इस्लाम। सॉरी सॉरी, ला सवाल में था, मैंने गलत बोल दिया। ला ततवल्ला अनिल तवल्ला अनिल इस्लाम। ला ला अतवल्ला अतवल्ला अनिल इस्लाम। अनिल इस्लाम। तो इंतहाई आसान है। अब ये एक टेबल भी चूंकि साथ आ गया, तो इसी से तवफ़ा तवफ़ा का। जी कौन ट्राई करना चाहेगा? और तवफ़ा मैं जान कहूँ निकाले। मैं करूं। ठीक कर लीजिए, तवफ़ा चलें इनको करने दीजिए। सिस्टर शाजिया करना चाहती हैं, कीजिए। जी मैम। तवफ़ा तवफ़ो तवफ़ैता तवफ़ैतु तवफ़ैतुम तवफ़ैना हिया तवफ़त। शाबाश, वेरी गुड। यतवफ़ा यतवफ़ौना ततवफ़ा अतवफ़ा ततवफ़ौना नतवफ़ा हिया ततवफ़ा। तवफ़ा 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 तत तवफ़्फ़ौ त- तवफ़्फ़ौ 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 ला ततवफ़ा ला ततवफ़्फ़ौ। वेरी गुड। मुतवफ़्फ़िन मुतवफ़्फ़न मुतवफ़्फ़िन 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 मुतवफ़्फ़न और और मुतवफ़्फ़िन। तवफ़्फ़िन। तवफ़्फ़िन, ठीक है। तवफ़्फ़ौ। ये इसमें हमने याद रखना है कि इसका मस्तर भी दो जेर वाला बन रहा है, ठीक है। तवल्ला जी के मैम। और यहाँ पे पेश नहीं आई, कमजोर हरूफ वाला था ना। लेकिन जैसे तदबरा में एंड में हमने कहा था यहाँ पेश आ गई, तदबरा और तदारसा में, तो इसमें वो सीन नहीं है दो, क्योंकि या गई तो जाते जाते एक इसको और जेर देगी, तवफ़्फ़िन बन, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सिलेबस आज कंप्लीट हो गया। आप सबको बहुत मुबारक हो, और अल्लाह का लाख करोड़ का शुक्र है
हम सजदा शुक्र अदा करेंगे, वो शुक्राने के नफल पढ़ेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह। हमने अल्लाह खैर आपको। अल्हम्दुलिल्लाह मैडम, हाँ अल्लाह की बात जज़ाकल्लाह आपकी खैर वजह आपको। से। हाँ जी। तो तीन रूप वाले जज़ाकल्लाह हम खैरन कसीरन। आप लोगों की मेहनत, लगन और शौक का नतीजा है कि ये सब होता है मिलके। कुछ मैंने आपसे सीखा, कुछ आपने मुझसे सीखा, हमने मिल के सीखने की कोशिश की, ठीक है। तो अल्लाह हमें आगे भी इस सफर को जारी रखने की तौफीक दे इंशाल्लाह। तो आमीन इंशाल्लाह। वन में हमने तीन हरूफ इंशाअल्लाह। वाले सेहतमंद अफ़ाल सीखे थे, फतह, यफ्ताह, इफ्ताना। ये बाब फतह है। फिर नसरा का बाब है, नसरा यंसुरु उनसुरियां पेश वाला ये लगता है, ठीक है। दाराबा, ये देखिए चाबियां हम नहीं बनाते, ये अरबों ने जैसे इस्तेमाल की हमने वैसे यूज करनी है। ये इनके अफ़ाल की चाबी है। दाराबा से दाराबा, यदरिबु इधर, समया से माजी में ही ये चेंज आ गई थी, ठीक है। इनके फिर मदारे में चेंज आई और फिर मदारे से भी फिर अमर उसी तरह बनता है। यसना इस्मा, ये दोनों बाकी अल फतह, फतह वाले बाप की तरह, यफ्ता हुआ इफ्ता की तरह है, लेकिन समय में चेंज थी। क्यूसी टू में हमने सलासी मुजर्रद, कमजोर, कमजोर का मतलब है इसमें अली वाव और या था। फिर उनके हमने कोड बना लिए। कोड से हमें ये आसानी है कि अगर हमें पता है किसी का का कोड है तो हम काला यकुल उकुल, काना यकुन उकुन, जाका यजुकुजी। जैसे ज्यादा का कोड आया तो काला का कोड जा है तो कादा, ज्यादा ये जिद की तरह कादा ये किद बना लिया। अभी हमने देखा खला को हमने दा की तरह बना लिया था, एंड सो ऑन। इसी तरह से दल्ला जन्ना मसा की तरह पे हम जो है वो हक्का और रद्दा इसी तरह से हम बना लेते हैं। मजीद फी में जो है हमने सीखा, तीन अबवाब जो हैं उनमें फेल वो चार हरफी है टोटल, और उनमें पेश वाला फेल मुदारे बनता है। और पहले दो हरूफ और जमा का साइन लिख के तो ये हम इसका कोड बना लेते हैं। ते तदब्बरा और तदारसा में हमने सीखा कि इस ये भी एक तशदीद वाला आता है अल्लमा में, लेकिन ये हमने देखा ये पांच हरफी है, इसकी शुरू में ता आता है। एक और चीज हमने याद रखनी है, तदारसा और तदब्बरा की जो जो ता है ना, ये जैसे तदारा सा आता है तो वो बाद दफा एक गायब कर देते हैं आसानी, पढ़ने की आसानी के लिए। या ता दाल से बदल गया, हमजा ता से बदल गया, ठीक है। जैसे इत्तखज़ा हमने पढ़ा था इख्तलाफा में, तो ये इस तरह की चेंजेस भी इनमें होती रहती हैं, वो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। और इनके अलावा प्लीज माइक्स देख लें, फिर आपको वीडियो की समझ नहीं आनी। और याद हमने ये रखना है कि इनके जो मादा के हरूफ है वो तीन है ये भी सुलासी, लेकिन ये सुलासी मजीद मजीद सी है, ठीक है। हम ये नहीं करेंगे कि इनके मादा के हरूफ थे। और कैसे हमने डिसाइड करना है कि ये कौन सा फेल है, क्या ये जो है सेहतमंद है, क्या ये कमजोर है, क्या ये हमजा वाला है, क्या ये यकसा हरूफ वाला है। मादा के हरूफ निकाल के लिखें, फिर उसको गौर करें कि ये क्या बनता है। कभी आपका जवाब गलत नहीं होगा। दो ऑप्शन उस वक्त आती हैं जब ये हमजा वाला भी है और सेहतमंद भी है, यकसा हरूफ वाला भी है, सेहतमंद वाला भी है, इस तरह की चीजों में, ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला आप बहुत अच्छा अपना उसके हैं। तो कल हम इसलिए रख लिए हमने रिवीजन ग्रामर की कि ताकि आप वर्कबुक भी कंप्लीट अच्छी तरह से कर सकें और अच्छी तरह से तैयारी करें कुरान पाठ की। और जो हम सैम्पल क्विज भेजूंगी उसकी जो है ना डिस्कशन हम इंशाल्लाह मंडे को करेंगे, और उससे अगले मंडे यानी 29 तारीख को आपका क्विज होगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, और आप सबको बहुत मुबारक हो। साथ हों वो को उम्मीद है कि आप सब करते हैं। और हमेशा याद रखें कि आप लोग बड़े स्पेशल हैं, क्योंकि आपका इंतखाब अल्लाह ताला ने किया है। और किस लिए किया कि आप उससे कुरान को, उसके कलाम को अंडरस्टैंड करना उनकी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अपने लिए दुआ करें, रब्बी जिदनी इल्मा। अपने साथियों के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह कुरान की क्लास में, कुरान सीखने में हमारी मदद फरमा। आइए हम सब अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं कि या अल्लाह हमने इन टाइम अपना कोर्स अल्लाह ने तौफीक दी कि हमने कंप्लीट कर लिया है। तो हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व आमीन बिहम्दिका, सुमा आमीन। नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा, एक बात जज़ाकल्लाह करनी थी आपको। वालेकुम अस्सलाम खैर। वालेकुम जज़ाकल्लाह अस्सलाम खैर। व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला हम जज़ाकल्लाह। सबको आज मैंने ये कहना था